अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं आपका मेज़बान ज़ैनुद्दीन और आप देख रहे हैं रूहानी इलाज। आज जो वीडियो मैं आपके लिए लेकर आया हूं वो बहुत ही अनोखा, मुनफरिद, दिलचस्प है और ये हमारे एक पिछली वीडियो से रिलेटेड वीडियो है। हमने एक पिछली वीडियो बनाई थी जिसमें अगर इंसानी जिस्म पर जिन्नाती, जादुई, असराती मामलात हों तो उसकी क्या अलामतें होंगी। तो ये वीडियो हमने एक दफ़ा पहले हम बना चुके हैं। तो अब ये सवाल भी आया था कि अगर छोटे बच्चे, नाबालिग बच्चे या दूध पीते बच्चे, अगर उन पे जिन्नाती, जादुई, असराती मामलात हों तो उसकी अलामतें क्या होंगी। तो आज का ये हमारा जो मौजू है, हमारी जो वीडियो है वो इसी मौजू पर है कि अगर इंसानी जिस्म पर जिन्नात आ जाते हैं तो अलामतें हम बता चुके हैं। अब बच्चों पर अगर जिन्नाती मामलात हो जाएं तो उसकी अलामतें क्या होंगी। इससे पहले कि हम मौजू की तरफ बढ़ें, आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। तो जनाब, वो छोटे बच्चे जो दूध पीते हों या बात ना कर सकते हों, अगर उन पर जिन्नात का गलबा हो जाए या जिन्नात उनके जिस्मों पर आएँ तो कई किस्म की अलामतें ज़ाहिर होती हैं। सबसे पहला ये कि बहुत ज़्यादा उनका रोना, चिड़चिड़ा हो जाना, दूध ना पीना, अगर बच्चे फीड करते हों तो दूध पीना छोड़ देना, अगर कुछ खाते हों तो खाना छोड़ देना, रातों को सोना नहीं, पूरी पूरी रात रोते रहना। उसके अलावा जो अलामतें उनके जिस्म पर ज़ाहिर होती हैं, बच्चों के जिस्म पर, वह मुख्तलिफ़ किस्म की बीमारियों में की सूरत में ज़ाहिर होती हैं। बज़ाहिर वो बच्चे इस अंदाज से रोते हैं जैसे जिस्म में कोई तकलीफ़ है, हंसली उतर गई है, या उनके जिस्म में किसी भी किस्म की कोई ऐसी तकलीफ़ है जिसकी वजह से वो परेशान हैं, मगर जब डॉक्टर को चेकअप करवाया जाता है तो कोई किसी किस्म का आर्ज़ा उनको नहीं होता। और इसी तरीके से बच्चों की आंखों का मुसलसल सुर्ख रहना, यानी बच्चे की आंखें ऐसी रहेंगी जैसे वो पूरी रात जागा हुआ है, और उसकी आंखों का मुसलसल सुर्ख रहना। जिस तरीके से सोने की अलामतें बच्चे पर ज़ाहिर होती हैं, यानी कि वो सोता नहीं है, इस तरीके से कुछ बाज़ सूरतों में ऐसा होता है कि बच्चे बहुत ज़्यादा सोते हैं। बच्चे को जगाओ, बच्चा ऐसी कैफियत में होता है गोया जैसे किसी को कोई गनूदगी का इंजेक्शन लगा दिया हो, वो हर वक्त सोता रहता है। बच्चे की कैफियत ऐसी सोने वाली रहती है, यानी हर वक्त उसके अंदर नीम गनूदगी की कैफियत रहेगी, हर वक्त सोता रहेगा, जिस्म गिरता रहेगा। एक अलामत जो कई दिनों से हमारे पास भी मुसलसल तसलसल के साथ ये 2 से 3 केस आ चुके हैं कि बच्चे की ग़िज़ा नाकाबिले यकीन हद तक बढ़ जाती है। यानी वो बच्चा जो दिन भर में, अगर हम उसके फीडर के हिसाब से देखें कि वो 3-4 टाइम पे वो फीडर पीता है, तो उसका आलम ये हो जाता है कि हर आधे घंटे के बाद उसको 1 से 2 फीडर चाहिए, और अगर उसे ना पिलाया जाए तो मुसलसल चीख चीख कर रोता है। उसके अलावा बच्चे का यानी भूख का बढ़ जाना, बहुत ज़्यादा भूख का बढ़ जाना, एक तो ये अलामत हो गई। एक होता है भूख का बिल्कुल गायब हो जाना, ये भी जो है वो बच्चों पर जिन्नात के होने की अलामतें होती हैं। और बाज़ सूरतों में, मैं एक वाक़या थोड़ा तवील हो जाएगा लेकिन मैं इस वाक़ये को ऐड यूँ करूँगा कि बाज़ सूरतों में जिन्नाती मामला होने की सूरत में ये भी हो जाता है कि एक घर में बच्चे की विलादत हुई। जब विलादत के बाद उसे डॉक्टर्स ने चेक किया, चेक करने के बाद बताया कि बच्चा बिल्कुल नॉर्मल है, किसी किस्म का कोई मसला नहीं। घर पे लेकर आए और घर पे लाने के बाद चंद घंटों के बाद उसकी तबीयत जब बिगड़ने के बाद जब उसे हॉस्पिटल लेकर गए तो उसकी कंडीशन इस हद तक ख़राब हुई हुई थी कि डॉक्टर ने कहा कि उसको फ़ौरन जो है वो बॉक्स वगैरह में डाला जाएगा। शीशे के बॉक्स में डाला गया, चेकअप वगैरह किया तो एक इंतहाई नाकाबिले यकीन और हैरान कुन मंजर ये था कि डॉक्टर कह रहे हैं कि इस बच्चे के फेफड़े ही नहीं है, जबकि पैदाइश के फ़ौरन बाद डॉक्टर्स ने कहा था कि ये बिल्कुल बच्चा नॉर्मल है, इसको किसी किस्म का कोई आर्जा नहीं, कोई बीमारी नहीं, बच्चा जिस वज़न का होना चाहिए उस वज़न का है, बच्चा बिल्कुल ओके है। और अब जब उसकी तबीयत ख़राब होती है तो पता चला कि उसके फेफड़े गायब हैं। तो ये मामला भी जब इंसानी बच्चों के जिस्म पर जिन्नात हावी हो जाएं तब भी ये मामला होता है, और बाज़ सूरतों में जादू की सूरत में भी ये मामला होता है। और जो बच्चे अपने माँ के पेट से असर लेकर आएँ, यानी वो बच्चे जो माँ के पेट से असर लेकर आएँ जिन्नाती हवाले से, जादुई हवाले से या असराती हवाले से, किसी किस्म का कोई अमल असर लेकर आएँ, तो उन बच्चों के अंदर कमज़ोरी हद दर्जा होती है। यानी वो खाएंगे तो उनका जिस्म बढ़ेगा नहीं, वो पिएंगे और खाने के बावजूद, पीने के बावजूद ऐसे रहते जैसे हड्डियों का ढांचा। उम्मे सुबियान जो एक मर्ज़ है, इस मर्ज़ के बारे में भी कहा जाता है कि ये जिन्नाती मामले की वजह से होता है। यानी उम्मे सुबियान का जो मर्ज़ है ये भी जो है इस तरीके से मिर्गी का मर्ज़ होना बच्चों को,
تو اس کے بارے میں بھی بڑے بڑے جو ماہر عملیات، ماہر روحانیت ہیں، وہ کہتے ہیں کہ یہ مرگی کا مرض ہونا بھی بچوں کے اندر یہ جناتی خلل کی وجہ سے ہوتا ہے۔ بچوں کے اوپر اگر جنات بچپن میں حاوی ہو جائیں تو بچے زندگی بھر کے لیے کن ذہنی کا شکار ہو جاتے ہیں، یعنی بچوں کا حافظہ کمزور ہو جاتا ہے۔ ایسے بچے پڑھنے میں، سوچنے میں، سمجھنے میں بعض اوقات ناکارہ ہو جاتے ہیں۔ اگر چھوٹی عمر میں بچوں پر جنات آ جائیں تو بعض اوقات کسی قسم کی معذوری پیدا ہو جاتی ہے، یعنی لنگڑا پن آ جانا، ہاتھ کا نہ کام کرنا، آنکھوں کا بھینگا ہو جانا، اور اسی طریقے سے اندھا ہو جانا، کانوں سے بہرا ہو جانا، یا اس کی قوت شامہ جسے ہم کہتے ہیں، چکھنے کی قوت کا بالکل ختم ہو جانا، یعنی اس کے اندر کوئی لمس، وہ کچھ کھاتا ہے تو میٹھا کڑوا اس کا احساس نہیں رہتا۔ اس قسم کے وہ، کیونکہ یہ ایسے امراض ہیں نا کہ بچہ آپ کو بیان نہیں کر سکتا مجھے یہ تکلیف ہو رہی ہے، ورنہ جس طریقے سے بڑوں کے جسم میں تکلیف ہوتی ہے، ہاتھوں میں، کندھوں میں بھاری پن ہوتا ہے، سر میں درد ہوتا ہے، جسم میں درد ہوتا ہے، یہ ساری کیفیتیں بچے کی بھی ہوتی ہیں، لیکن بچہ چونکہ آپ کو بیان نہیں کر سکتا، اور بعض اوقات اسی تکلیف میں بچوں کا انتقال بھی ہو جاتا ہے۔ اپنے بچوں کو جناتی مسائل سے بچانے کے لیے، اپنے بچوں کو جادوئی اثر سے بچانے کے لیے، اپنے بچوں کو کسی بھی قسم کے عصبی خلل سے، عصبی معاملہ سے بچانے کے لیے سب سے بہتر یہ کہ جب آپ کے ہاں بچے کی ولادت ہو، سب سے پہلے ایک کان میں اس کے اذان دی جائے، دوسرے کان میں اس کے اقامت دی جائے، کہ اس سے بچہ جو ہے وہ شیطانی خلل سے دور ہو جاتا ہے۔ کیونکہ حدیث کا خلاصہ فرمایا کہ جب بچہ پیدا ہوتا ہے تو فرمایا کہ جو بچے کا رونا ہے وہ اس سبب سے ہے کہ شیطان اسے آ کر مس کرتا ہے، یعنی چھوتا ہے۔ یہ حدیث شریف کا خلاصہ ہے۔ فرمایا کہ شیطان اسے چھوتا ہے جس کے سبب بچہ روتا ہے، یعنی بچے کے رونے کا سبب جو ہے وہ شیطان ہوتا ہے، یا وہ جنات، شریر جن ہوتے ہیں۔ تو اس قسم کے اور بھی کئی مسائل ہوتے ہیں جو کہ بہت زیادہ پیچیدہ بھی ہوتے ہیں، اور بعض صورتوں میں بچوں کا پیدا ہی نہ ہونا، یعنی پیٹ کے اندر ہی ان کا مر جانا، یعنی اگر کوئی ایسی خاتون ہے کہ جس کے ہاں ولادت کے معاملات بنتے ہوں، حمل ٹہرتا ہو، 5 مہینے، 6 مہینے، 7 مہینے میں کچا بچہ گر جاتا ہو، یا بچہ مکمل ہونے کے بعد ہی وہ اندر ہی مر جاتا ہو، تو ایسے خواتین کو بھی چاہیے کہ وہ چیک اپ کرائیں کسی اچھے ماہر عملیات کو، کہ یہ بھی جناتوں کے خلل کی وجہ سے ہوتا ہے کہ اولاد نہیں ہونے دیتے، یا جادو کے معاملات ہوتے ہیں کہ اولاد کی بندش باندھی ہوئی ہوتی ہے اور بچے کو پیدا نہیں ہونے دیا جاتا۔ یہ بچوں پہ چند، کیونکہ ہمارے پاس سوال آیا تھا اس لحاظ سے ہم نے جواب دیا، یہ وہ چند جو ہے علاماتیں ہیں کہ اگر بچوں پر جناتی معاملات ہوں تو یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں، یہ سارے معاملات ہوتے ہیں۔ تو اپنے بچوں کو بچائیں، آیت الکرسی پڑھ کر روزانہ ان پر دم کریں، قرآن شریف کی تلاوت کریں ان کے آگے، پانی پہ دم کر کے قرآن شریف کی آیتیں، تلاوتیں، بجائے اس کے کہ ہم اپنے بچوں کو گانے سنائیں، بجائے اس کے کہ ہم اپنے بچوں کو فالتو باتیں سکھائیں، بجائے اس کے کہ ہم الٹی باتیں سکھائیں، انہیں جو ہے وہ آپ جو ہے ان کے سامنے قرآن کی تلاوت کریں، آیت الکرسی پڑھ کے پانی پہ دم کریں۔ اس طرح کی چیزیں کریں گے تو انشاءاللہ بچہ پیدائشی طور پر ہی خلل سے محفوظ ہوگا۔ اور جب پریگننسی جسم کے اندر ہو تو اس وقت خاتون کو یہ چاہیے کہ قرآن کی تلاوت کو اپنا معمول بنائے۔ اگر وہ قرآن کی تلاوت کو اپنا معمول بنائے گی تو بچہ شیطانی اور جناتی اثر سے دور رہے گا۔ یہ تھا ہمارا آج کا موضوع۔ انشاءاللہ پھر کوئی نیا موضوع لیے، کوئی نئی گفتگو لیے، کوئی جناتی جادوئی عصبی حوالے سے معلومات لیے ایک دفعہ دوبارہ اگلی ویڈیو میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔